कबीर साहब, मैडम अबीर मकबूल, डॉक्टर फौजिया, बराजा साहब, स्कूल एजुकेशन लिटरेसी डिपार्टमेंट के स्पेशल सेक्रेटरीज ऑफिसर्स, रसूल बख्शा साहब स्टेटा से, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, सहाफ़ी हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज का इंटरनेशनल लिटरेसी डे, आपको जैसे पता है कि हर साल हम इसको सेलिब्रेट करते हैं और हर साल एक डिफरेंट थीम होती है। इस दफ़ा जो हमारी थीम है वो एक्चुअली लिटरेसी थ्रू डिजिटल लर्निंग। आई थिंक दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थीम। हर साल डिफरेंट होती है। लास्ट ईयर हमने क्लाइमेट चेंज में किया था, इस हवाले से ये बड़ी इंपॉर्टेंट थीम है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि दिस इज़ नॉट ओनली द सॉल्यूशन ऑफ promoting literacy in provinces, in countries, and in the world. There should be different strategies to promote literacy all over the world. अब उसमें आप देखेंगे, if you have a comparative analysis of our country, you will see that we are still lagging behind as far as the literacy rate is concerned. We are still in the bottom of the countries. अब इवन आप देखेंगे साउथ एशिया में हमारी रैंकिंग है बहुत ही बिल्कुल बॉटम है। उसकी सबसे ये समझता हूँ बड़ी वजह हमारे आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन। पाकिस्तान इज वन ऑफ द हाईएस्ट आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन इन द वर्ल्ड। इसी तनाज़ुर को मद्देनज़र रख के मैं समझता हूँ ये एक बड़ा चैलेंज है। लेकिन इस चैलेंज को हमने हमारे मिनिस्टर साहब की विजन के तहत हमने डिफरेंट जो है स्ट्रेटजी अपनाई है। उसमें अगर आप देखें, उसमें नॉन फॉर्मल एंड फॉर्मल जो है सिस्टम से उसमें हमने काफ़ी चीज़ें इंट्रोड्यूस की हैं। यहाँ पे ये बताना ज़रूरी है कि कौन कौन सी हमने वो इंटरवेंशंस की है कि कॉन्फिडेंस डेवलप हो। अब उसमें अगर हम सबसे पहले देखें तो HR है। सबसे बड़ी जो इम्पॉर्टेंट नीड है एजुकेशन डिपार्टमेंट की वो टीचर है। तो डिपार्टमेंट ने सबसे पहले इस नीड को असेस किया और आप देखेंगे कि डिपार्टमेंट ने विदिन 3 years हमने कोई 93,000 टीचर्स अपॉइंट किए। उसके बाद आप देखेंगे कि टीचर्स अपॉइंट हो गए, लेकिन उनकी ट्रेनिंग भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। तो उसमें भी हमने आपने देखा कि हमने CPD कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट वो हमने की है। और अभी रिसेंटली आप देखेंगे कि हमने इवन ब्रिटिश काउंसिल के साथ मिल के हमने इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया। उसमें तकरीबन 30,000 के करीब टीचर्स वो ट्रेन होंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि लिटरेसी के हवाले से लास्ट ईयर दिस वाज द फर्स्ट टाइम कि हमने तकरीबन सारे बच्चों को जो टेक्स्ट बुक थे वो हमने सप्लाई किए, प्रोवाइड किए। मैं समझता हूँ कि ये बड़ी एक अच्छा इक़दाम था कि बच्चों को वो किताबें दी जाए। और उसके अलावा अभी एक हमने बड़ा अच्छा तारीखी कदम लिया है मिनिस्टर साहब की गाइडेंस में, वो स्कूल स्पेसिफिक बजट है। स्कूल स्पेसिफिक बजट में आप देखेंगे कि पहले सिर्फ 3,000 या 4,000 स्कूल्स थे जिनको बजट दिया जाता था, लेकिन वो इतना सफिशिएंट बजट नहीं था। अभी इस साल की बजट में आप देखेंगे कि हमने तकरीबन 80 बिलियन रुपीज़ 34,000 क्लास सेंटर एस्टेब्लिश किए हैं। तो वो उनको हमने स्कूल्स को बजट दिए। इससे काफ़ी बेहतरी आएगी स्कूल्स में जो है लिटरेसी के हवाले से। उसके बाद आप देखेंगे कि ये जो हमारे फ्लड्स थे, बारिशें हुई 2022 में, उसमें हमारे तकरीबन 50% स्कूल्स आइदर पार्शली डैमेज और फुली डैमेज। उस हवाले से भी हमने काफ़ी एग्रेसिव स्टेप्स लिए हैं। उसमें तकरीबन हमने 5,000 के करीब स्कूल्स टेकअप किए हैं हमने डिफरेंट प्रोग्राम्स के तहत। उसमें आप देखेंगे कि तकरीबन जो हमारी 50% एनरोलमेंट अफेक्टेड थी अब वो कैट पास हो रही है। इसके अलावा अभी रिसेंटली जो सबसे अच्छा इक़दाम था, मिनिस्टर साहब ने रिसेंटली उस पर मीटिंग भी की, वो थी डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स। अब जो हमारा सिस्टम था DOs का आप वो देखेंगे कि वो इतना इफेक्टिवली काम नहीं कर पा रहा था। तो अब हम बेसिकली जो स्कूल क्लस्टरिंग पॉलिसी है उसको हम इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। वो एक पॉलिसी नोटिफाई हो गई थी, मिनिस्टर साहब ने उस पर एक बड़ी अच्छी रिसेंटली मीटिंग की है। इंशाल्लाह विदिन 1 month आप देखेंगे कि इस पॉलिसी को हम ग्रास लेवल पे इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। उसके बाद
آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو صرف یہ دیکھا جاتا ہے کہ کوالٹی ایجوکیشن صرف شہروں تک محدود ہے، اس تعصب کو ختم کرنے کے لیے ہم نے سوچا کہ جو کوالٹی ایجوکیشن ہے وہ گراس روٹ لیول تک دی جائے. اس حوالے سے منسٹر صاحب کی گائیڈنس، ان کی بی اے کے تحت ہم نے ہر تحصیل میں 2 اسکولس سلیکٹ کیے، ایک گرلس ہائی اسکول، ایک بوائز ہائی اسکول، اور ان اسکولوں کو ہم اسٹیٹ آف دا آرٹ ماڈل اسکولس بنا رہے ہیں. اب اس میں ناٹ اونلی کہ یہ صرف وعدے ہیں، لیکن ہم نے بجٹ میں بھی ان کے لیے جو ہے پروگرام رکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے اس سال ہمارا فوکس تھا کہ اسکل ڈیولپمنٹ پہ فوکس کریں. پہلے آپ دیکھتے ہوں گے کہ ہمارے اسکولس میں اسکل ڈیولپمنٹ پہ فوکس ہوتا تھا کسی زمانے پہ، لیکن اب وہ بالکل ہی ختم ہو گیا ہے. اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ہم نے اس سال اپنے بجٹ میں اسٹریم لیبس جو ہے وہ اسٹیبلش کر رہے ہیں. انشاءاللہ وہ تقریباً ہر ماڈل اسکول میں ہماری کوشش ہوگی کہ جو ہے ان کو ہم اسٹیبلش کریں. اب یہ ہم بیسکلی بتانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے، لیکن یہ کہ ڈپارٹمنٹ اس چیلنج کو ایکسیپٹ انہوں نے کیا ہے، اور ان ساری چیزوں سے ہماری کوشش یہ ہوگی کہ جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے وہ بہتر ہو. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اس موقع پہ جو ہمارے پارٹنرس ہیں، خاص کر کے لگاری صاحب یہاں موجود ہیں، ایم ڈی صاحب سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا قاضی کبیر صاحب بھی یہاں موجود ہیں، بڑا امپارٹنٹ رول رہا ہے. اور انہوں نے بڑا رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو ہم نے اس لیے اسٹیبلش کیا تھا کہ وہ گیپ فل کرے تھرو فاؤنڈیشن اسسٹیڈ اسکولس. تو آپ کے جو پوائنٹس تھے وی ہیو نوٹڈ ڈاؤن، ان شاء اللہ منسٹر صاحب کی گائیڈنس میں ہم کو انشاءاللہ ٹھیک کریں گے. اسی طریقے سے یہاں پہ سول سوسائٹی آرگنائزیشنس ہیں، آغا خان فاؤنڈیشن یہاں پہ ہے، میری ان سے بھی یہ گزارش ہوگی، وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ ہماری یہ کوشش ہوگی ان کے ساتھ مل کے ہم جوائنٹلی جو ایفرٹس ہیں. میں سمجھتا ہوں جیسے منسٹر صاحب بھی کہتے ہیں کہ یہ صرف ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ یا گورنمنٹ کا کام نہیں ہے، اس میں سب کی اونرشپ چاہیے، اس میں کمیونٹی کی اونرشپ چاہیے، اس میں پیرنٹس کی اونرشپ چاہیے. جب تک ہم اسکول کو اون نہیں کریں گے تب تک اس میں کوئی بہتری نہیں ہے. اب دیکھیں اتنے 40,000 اسکولس ہیں، اب ہر اسکول کو مانیٹر کرنا، ہر اسکول کو چیک کرنا، اٹینڈنس چیک کرنا ٹیچرس کی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اٹس ناٹ پاسبل فار اینی گورنمنٹ آرگنائزیشن. اس میں آپ سب کا رول ہے. تو انشاءاللہ اس موقع پہ، اس انٹرنیشنل لٹریسی ڈے پہ آئیں، مل کے یہ عہد کریں کہ ہم سارے مل کے ایک ساتھ جدوجہد کریں گے اور کوشش یہ ہوگی کہ اس لٹریسی ریٹ کو ہم بہتر کریں. تھینک یو ویری مچ.